औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरे आज के 3 मौजू हैं, इंतहाई अहम मौजू है जिन पे बात करूँगा। पहला मौजू के पाकिस्तान के 29वें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने कल अपने ओहदे का हलफ उठा लिया और आज पीर का दिन है। आज वो पहली समाअत करेंगे और इंशाअल्लाह आप लोगों को इंसाफ होता हुआ अब नजर आएगा, क्योंकि वो करप्ट तरीन इंसान जो था ना, वो गलीज तरीन इंसान जिसने आके अदलिया का बेड़ा गर्क करके रख दिया था, उसे अल्लाह वादा शरीक ने पाकिस्तान के अवाम की जान छुड़ा दी है। वो अपने अंजाम को पहुंच चुका है। वो अपनी गलाजतों के साथ, वो अपनी बदनामियों के साथ इंतहाई गहरे गड्ढे में गिर चुका है, जिसमें से इंशाअल्लाह वो जलील ही होता रहेगा। इज्जत उसको जिंदगी जब तक वो जिंदा रहेगा ना, इंशाअल्लाह उसको इज्जत नहीं मिलेगी, जिल्लत ही हमेशा उसको मिलेगी, क्योंकि उसने इस मुल्क का अवाम का बेड़ा गर्क करके रख दिया था। एक इस पे बात होगी और शेख रशीद को अलमारूफ शिद्दात अली साहब को रावलपिंडी से गिरफ्तार कर लिया गया है। किसके घर से गिरफ्तार हुआ है इस पे बात होगी। और तीसरे नंबर पे जो एक ट्राइका बनने जा रहा है, उसमें से 2 इंटरियां हो चुकी हैं। पहली इंटरी काजी सैयद आसम मुनीर साहब की, दूसरी इंटरी काजी फाइज ईसा की, तीसरी इंटरी होगी नवाज शरीफ की। इंशाअल्लाह जब ये ट्रैका कंप्लीट हो जाएगा, फिर देखिएगा कि महंगाई की शरह भी नीचे आ जाएगी और इंशाअल्लाह मुल्क भी तेजी के साथ तरक्की के मनाजिल तय करेगा और IMF से भी जान छूट जाएगी इंशाअल्लाह। सी पैक भी कंप्लीट होगा इंशाअल्लाह। तो मेरी आप सबसे सिर्फ एक ही अपील है कि देखें, मैं एक 76 साल का बुजुर्ग आदमी हूँ और पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी भी मैं ही हूँ। मैंने अपनी सहाफत का आगाज 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था। एतवार का दारिया लिखा करता था, जो कि आज तक जारी और सारी है। तो ये मेरा नहीं है, ये आप सबका चैनल है। मेरी एक ही अपील है कि नए आने वालों को मैं वेलकम करता हूँ। मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें और साथ ही ये घंटी के बटन को भी ऑल पे पुश कर दिया करें और वीडियोस को पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। और इसके अलावा जो है ना, ग्रुपों में शेयर कर दिया करें और आखिर में जो दुआ होती है उसमें भी लाजमी शिरकत किया करें। मैंने अभी 15 मिनट बाद लाहौर के लिए निकलना है। 6-7 बजे की ट्रेन है मेरी रावलपिंडी से लाहौर जाने के लिए। तो मैं जल्दी में भी लॉग कर रहा हूँ। अभी नमाज के बाद 5:45 हो रहे हैं, तो 10-15 मिनट का ही करूँगा मुख्तसर सा। तो अब आप आ जाएं जनाब के वीडियोस को पूरी देखें, स्किप ना करें, ग्रुपों में शेयर कर दें। नए आने वाले जितने भी हैं वो सब्सक्राइब करें चैनल को लाजमी, और उसके बाद कमेंट्स में लिखा करें कि कौन से शहर से या कौन से मुल्क से आप मेरे वीडियो देख रहे हैं। तो अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासर हो। मुल्क के लिए दुआ किया करें। अवाम जो पिस गई है पेट्रोल की महंगाई में, आम चीज़ों की महंगाई में, तो उनके लिए दुआ किया करें। बिजली गैस के बिलों में मुश्किलात आ रही हैं, उनके लिए दुआ किया करें। और आखिरत में जो दुआ होती है उसमें लाजमी शिरकत किया करें। तो कल अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के 29वें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने हलफ उठा लिया। देखें, ये अल्लाह की कुदरत है कि अल्लाह ने जिस बंदे ने उनको जलील करने की कोशिश की, उनके खिलाफ झूठा रेफरेंस दायर किया, उनकी वाइफ के ऊपर झूठा रेफरेंस दायर किया, उनको रोकने की कोशिश की, उन्हीं के हाथों अल्लाह ताला ने हलफ उठवाया उनका। ये होती है कि वह तइज़ो मंतशा व तजिल्लो मंतशा। जब जिसको वो इज्जत देना चाहिए उसको पूरी दुनिया भी मिलके बेइज्जत नहीं कर सकती है, और जिसको वो जलील करना चाहे पूरी दुनिया भी मिलके उसको इज्जत नहीं दे सकती है। तो अब इंशाअल्लाह आज पहली समात है, आज पीर का दिन है, पहली समात है। और इंशाअल्लाह अब आप लोगों को इंसाफ होता हुआ नजर आएगा और इंशाअल्लाह
मुल्क तरक्की की तरफ गामजन होगा। लोगों को जो वो मरदूद 54-56 हज़ार केस पेंडिंग छोड़ के गया, इंशाल्लाह उनमें कमी आएगी। और पाकिस्तान दुनिया में जो सबसे आखिरी नंबर पे चला गया है करप्शन की वजह से, इन करप्ट जजों की वजह से, इंशाल्लाह वो भी बेहतर सूरत हाल हो जाएगी। तो इसके अलावा शेख रशीद को रावलपिंडी से गिरफ्तार कर लिया गया है। रावलपिंडी में किसके घर छुपा हुआ था? बैरियर टाउन फेज 3 में मलक रियाज के घर में। ये सिर्फ मैं ही आपको बताऊंगा, कोई और नहीं बताएगा, क्योंकि वो तो डरते हैं मलक रियाज से, उसका नाम लेते हुए डरते हैं। मैं अल्लाह की जात से डरता हूँ बस। ये मलक रियाज के घर में छुपा हुआ था, फेज 3 में छुपा हुआ था, बैरियर टाउन में छुपा हुआ था, वहां से इसको गिरफ्तार कर लिया गया है। और अब ये भी इंशाल्लाह अपने अंजाम को पहुंचेगा। अब देखिएगा, वो मरदूद चला गया ना जो इनको बचाता था। अच्छा, कल मैंने बड़ा अजीब तमाशा देखा कि छुट्टी वाले दिन ड्यूटी मजिस्ट्रेट को क्या अख्तियार दिया कि वो पैसे लेके, रिश्वत लेके, तो उसको केस से ही डिस्चार्ज कर रहा है, जिसके तमाम सबूत मौजूद हैं। वो केस को ही उसने खत्म कर दिया है, ये क्या नाम है, परवेज अलाई के, कि भाई इसने कोई करप्शन नहीं किया। भाई तुम लोग जो बैठे हुए हो करप्शन करने के लिए मरदूद हो, तो उसको वो तो फिर खुले धड़ल्ले से करेगा ना। ये देखिए क्या इख्तियार है इसके पास, भाई कोई समात नहीं हुई, कोई कुछ नहीं हुई, आते ही धड़ल्ले से उसको भाई खारिज करके उसको घर भेज दिया जी। अगलों ने फिर गिरफ्तार कर लिया, 15वीं मरतबा गिरफ्तार हुआ है। और ये इंशाल्लाह बकाया जिंदगी जेल में ही गुजारेगा, क्योंकि जो उसके कारनामे थे ना, पैसा तो उसका बेटा लेके मुल्क से बाहर फरार हो गया हुआ है, उसको भी लाया जाएगा और इंशाल्लाह सारे मामला बेहतर हो जाएंगे। 21 तारीख को, अगले महीने की 21 तारीख को नवाज शरीफ भी वापस आ रहा है और इंशाल्लाह मुल्क तरक्की करेगा। और मार्च तक अवाम सब्र कर ले, मार्च में IMF का मायदा खत्म हो जाएगा, इंशाल्लाह बिजली गैस के भी रेट नीचे आ जाएंगे, महंगाई भी कम हो जाएगी। ये मुल्क के साथ ऐसे ही हुआ है कि मैं छोटी गाड़ी का मैं ड्राइवर हूँ, अगर मुझे बड़ी बस, इनो बस पे या मर्सिडीज बस पे या ये डाइवो बस पे चढ़ा दिया जाए, तो मैं तो उसका वही अशर करूंगा जो इन्होंने मुल्क का किया। ये तजर्बे करते रहे हैं हमारे मुल्क के साथ, तजर्बों में ही मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया, नहीं चला सके, कोई भी नहीं चला सका। अब तक कि ये मुल्क शहबाज शरीफ से भी नहीं चला, इसको चला सकता है तो सिर्फ तजर्बाकार बंदा नवाज शरीफ चला सकता है। तो इंशाल्लाह अब नवाज शरीफ वापस आएगा, मुल्क की भाग दौड़ संभालेगा, तो इंशाल्लाह ये तीनों आदमी मिलके तो मुल्क को तरक्की तरफ लेके जाएंगे। कमांडो होगी सैयद आसम मुनीर साहब की, इंसाफ होगा काजी फाइज ईसा का, और तरक्की की राह पे गामजन करेगा नवाज शरीफ। और इंशाल्लाह अवाम दुआ करें, अल्लाह बेहतर कर देगा और अल्लाह हम सब का हामी और नासर हो। और ये मुख्तसर सा भी लाग कर रहा हूँ कि मैं सफ़र के लिए निकलने लगा हूँ। अल्लाह मेरा सफ़र खैरियत के साथ अंजाम पहुँचाए। मैं जिस मकसद के लिए जा रहा हूँ अल्लाह मुझे उसमें कामयाबी अता फरमाए। तो मुख्तसर सी दुआ कर लेते हैं, तो उसके बाद मैं निकलता हूँ फिर। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वादा आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह, ऐ मेरे मालिक, ऐ मेरे परवरदिगार, वादा उला शरीक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े मुल्क पाकिस्तान को दिन दुगना रात चुगना तरक्की अता फरमा। या अल्लाह, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े मुल्क पाकिस्तान को क़यामत तक कायम व दायम रख। और या अल्लाह, जो जो आलमी ताकतें मुल्क पाकिस्तान को तबाह करना चाहती हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े या अल्लाह तू उन सब को तबाह व बर्बाद फरमा। तू सबसे बड़ी आलमी ताकत है, तुझसे बढ़ के कोई आलमी ताकत नहीं है। या अल्लाह, उन सब को निशाने इबरत बना दे। और या अल्लाह, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े या बरताला सैयद आसम मुनीर साहब को सेहत वाली, ईमान वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा। ISI के सरबराह को और ISI के अफसरान को और जवानों को
لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، ان کے ہر مشن میں ان کو کامیابیاں عطا فرما، اور یا اللہ ان کو دشمنوں کی نظروں سے اوجھل کر دے اور دشمنوں کو ان کے سامنے بے نقاب کر دے۔ اور یا اللہ جتنے بھی ایف آئی اے کے انچارج میں جتنے بھی افسران ہیں، جوان ہیں، ان سب کو بھی صحت والی ایمان والی لمبی زندگی عطا فرما، ان کے اوپر بھی اپنا خاص کرم فرما، رحم فرما، ان کو بھی ملک پاکستان کی دن رات خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ان کو ان کی فیملیوں کو لمبی صحت والی ایمان والی زندگیاں عطا فرما۔ اینٹی نارکوٹکس اور اینٹی کرپشن اور چیئرمین نیب اور تمام عملے کو بھی لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما۔ ان اداروں کے اندر ایف بی میں بھی جتنے بھی ادارے ہیں، ان میں جو اندر دشمنوں کے ملک دشمن عناصر بیٹھے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کو تباہ و برباد فرما، ان کو بے نقاب فرما، ان کو دنیا میں بھی نشان عبرت بنا دے اور آخرت میں بھی نشان عبرت بنا دے۔ اور یا اللہ ہم سب کے اوپر اپنا کرم فرما، رحم فرما، ہم سب کی پریشانیاں دور فرما، مشکلات دور فرما، اور یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا۔ جتنی بھی بچیاں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، یا اللہ جتنے بھی بیمار ہیں، گھروں میں اسپتالوں میں ہیں، ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور ان کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما۔ اور یا اللہ جو بچیاں شادی کی عمر کو پہنچ چکی ہیں، ان کے رشتے نہیں آ رہے ہیں، شادی نہیں ہو پا رہی ہے، ان سب بچیوں کے نصیب اچھے کر دے، ان کے اچھے نیک لوگوں میں رشتے کروانے میں غیب سے ان کی مدد فرما، آسانیاں پیدا فرما۔ اور یا اللہ ہم سب کو، اور یا اللہ جتنے بھی بے اولاد بچے ہیں، بچیاں ہیں، یا اللہ ان سب کو اچھی نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما۔ جن کی اولاد نافرمان ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کی اولاد کو ان کا فرما بردار بنا دے۔ اور یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کی خطاؤں کو، غلطیوں کو، کوتاہیوں کو، جرموں کو معاف فرما، ہم سب کو پانچوں وقت باجماعت نماز پڑھنے، قرآن پڑھنے، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یا اللہ ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے۔ اور یا اللہ ہمارے جو عزیز و قارب دنیا سے جا چکے ہیں، خصوصاً یا اللہ تعالیٰ میرے امی ابو، میرے چاچے اور دونوں چاچا چاچیاں، پھوپھیاں پھوپھڑے، اور میرے میرا بیٹا اور میری ہمشیرہ، اور جتنے بھی میرے ساس سسر اور آپ سب کے عزیز و قارب، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے جتنے بھی مرد عورت بچے بچیاں اب تک اس دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان سب کو شفائے کاملہ، یا اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی تمام غلطیوں اور کوتاہیوں کو معاف فرما، ان کی قبروں کو روشن فرما، ان کی قبروں کو ٹھنڈا فرما، ان کو قبروں میں بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب فرما۔ اور یا اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ سی پیک بن رہا ہے، اس کو بنانے میں غیب سے مدد فرما، آسانیاں پیدا فرما۔ سی پیک کے تحت جو روس 40,000 کارخانہ پاکستان شفٹ کر رہا ہے، اس میں تو روس کی غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما۔ چائنا 24,000 کارخانہ پاکستان شفٹ کر رہا ہے، سی پیک کے تحت چائنا کی غیب سے مدد فرما۔ اور یا اللہ سی پیک کے تحت یا باری تعالیٰ جو ریل کی پٹڑیاں بچھائی جا رہی ہیں، ان میں جو بھی رکاوٹیں ہیں ان کو دور فرما اور آسانیاں پیدا فرما۔ اور یا اللہ ایشیا کا سب سے بڑا ایئرپورٹ جو گوادر میں بنا ہے، یا باری تعالیٰ اس کو بنانے میں کمپلیٹ ہو چکا ہے، اس کی ڈیکوریشن ہو رہی ہے، اس کو جلد سے جلد ایکٹیو کرنے میں غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما۔ اور یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کی خطاؤں کو، غلطیوں کو، جرموں کو، گناہوں کو معاف فرما۔ اور یا اللہ ہمارے تمام سرکاری اداروں میں جتنے بھی ملک دشمن عناصر چھپے ہوئے ہیں، ان کو نشان عبرت بنا دے۔ اور یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، افواج پاکستان کی حفاظت فرما۔ اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ جو ملک کے دشمن ہیں ان کو نشان عبرت بنا دے۔ جو کرپٹ جج ہیں، چاہے وہ سپریم کورٹ میں ہیں، چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے، لاہور ہائی کورٹ میں ہے، سیشن کورٹس میں ہیں، یا اللہ ان سب ججوں کو اور وکیلوں کو نشان عبرت بنا دے، دنیا میں بھی ان کو ذلیل و خوار فرما اور آخرت میں بھی۔ اور یا اللہ
جو ہدایت کے قابل ہیں ان کو ہدایت دے، جو ہدایت کے قابل نہیں ہیں تو ان کو نشان عبرت بنا دے۔ اور یا اللہ ہم سب کی خطاؤں کو، غلطیوں کو، کوتاہیوں کو، جرموں کو معاف فرما، ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اور ہم سب کو روز قیامت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ، شب خیر۔